channel Books with AR, Renegade Immortal, Chapter 502। इस वक्त वो ये इसलिए कर पा रहा था, इसलिए नहीं कि उसकी कल्टीवेशन यहाँ की सर्दी को दबाने के लिए काफी मजबूत थी, बल्कि उसके दिल में मौजूद सर्दी की वजह से। उसके दिल की सर्दी पिघल नहीं सकती थी और इसी ने उसे एक ना झुकने वाली हिम्मत दी थी। ये जहन की पाकीज़गी की हालत थी। मेरा दिल सर्द है, इसलिए दुनिया की कोई सर्दी मुझे आधे सेकंड के लिए भी नहीं रोक सकती। वांग लिन की निगाहें सर्द थीं और उससे निकलने वाली ऑरा भी सर्द थी। इस वक्त वो इंसान नहीं लग रहा था, बल्कि उससे कभी ना पिघलने वाली कदीम बर्फ जैसी ऑरा निकल रही थी। पहाड़ की चोटी पर टावर के ऊपर ऑल सीयर वहां बैठा वांग लिन को देख रहा था, जो कदम ब कदम चोटी की तरफ बढ़ रहा था। उसकी आंखें तेजी से चमक रही थीं जब वो वांग लिन को घूर रहा था और अपनी सोचों में गुम था। असल में ऑल सीयर ने सिर्फ ये सोचा था कि वांग लिन रुकने से पहले शैटर्ड लैंड ऑफ द सेलेस्टियल्स में 10 कदम उठाएगा। 10 कदम मिड स्टेज सोल ट्रांसफॉर्मेशन कल्टीवेटर की हद थी। अगर वांग लिन ऐसा कर सकता तो वो वांग लिन को टावर पर बुला लेता ताकि उसे एक फॉरबिडन स्पेल सिखाए। लेकिन इस वक्त वांग लिन पहले ही 21 कदम चल चुका था और ये एक सोल ट्रांसफॉर्मेशन कल्टीवेटर की हद थी। सिर्फ एक एसेंडेंट कल्टीवेटर की सेलेस्टियल स्पिरिचुअल एनर्जी के साथ ही कोई 22वां कदम उठा सकता था और अपने ओरिजिन सोल को जमने से बचा सकता था। ऑल सीयर की जहनी ताकत के बावजूद वो अपने दिल में हैरानी महसूस किए बिना ना रह सका। जहन की पाकीज़गी, ये बच्चा यहाँ अपने जहन को पाक कर रहा है। सेलेस्टियल कल्टीवेशन, सच्चाई की कल्टीवेशन और डाओ कल्टीवेशन, लगता है इस बच्चे ने कुछ रोशनी हासिल कर ली है। उसका दिल सर्द है, इसलिए दुनिया की कोई चीज़ कितनी भी सर्द क्यों ना हो, उसके दिल पर असर नहीं कर सकती। इस हालत को इस्तेमाल करते हुए वो 21 कदम उठाने में कामयाब रहा। वांग लिन, मास्टर ने तुम्हें कम समझा। अगर तुम 10,000 साल से ज्यादा कल्टीवेट करो तो मुझे हैरानी है कि क्या तुम निर्वाणा के 3 इलाकों तक पहुंच सकोगे। वांग लिन 21वां कदम उठाने के बाद रुक गया। उसका पूरा जिस्म अब बर्फ की तरह ठंडा था। मेरा डोमेन रीइनकार्नेशन के तहत जिंदगी और मौत की समझ का एक छोटा सा हिस्सा है। रीइनकार्नेशन का डाव मौजूदा सबसे बेरहम डाउज में से एक है। वांग लिन के पीछे आसमान ने रंग बदला और उसके पीछे गिरने वाली बर्फ घूमने लगी। फिर अचानक उसके पीछे एक बहुत बड़ा स्क्रोल नमूदार हुआ। स्क्रोल पर दरिया और पहाड़ नजर आए, ताहम वहां कोई रंग नहीं था, सिर्फ स्याह और सफेद। वांग लिन ने एक गहरी सांस ली, अपना पांव उठाया और 22वां कदम रखा। इस कदम के साथ पूरा पहाड़ लरज उठा और उसके नीचे की बर्फ चटक गई। इससे साफ जाहिर था कि वो कदम कितना ताकतवर था। ऑल सीयर की आंखों से सुनहली रोशनी निकली जब वो टावर के अंदर खड़ा हुआ। उस वक्त सुनियुन लेट स्टेज सोल ट्रांसफॉर्मेशन कल्टीवेशन के साथ 26 कदम उठाने में कामयाब हुआ था। वांग लिन, तुम कितने कदम उठा सकते हो? वांग लिन ने अचानक अपना सर उठाया और पहाड़ की चोटी पर मौजूद टावर को देखा। कुछ देर सोचने के बाद उसने अपना पांव उठाया और एक और कदम रखा। इस बार उसने सिर्फ एक कदम नहीं उठाया, उसने 2 कदम, 3 कदम, 4 कदम, 5 कदम उठाए। पहले कदम पर वांग लिन ने अपना सर उठाया और उसकी आंखें सर्द हो गईं। दूसरे कदम पर उसका पूरा जिस्म बर्फ की तरह ठंडा था। तीसरे कदम पर उसके पीछे मौजूद लाइफ एंड डेथ स्क्रोल अचानक छोटा हो गया और उसके सर के ऊपर तैरने लगा। चौथे कदम पर वांग लिन एनर्जी से भर गया क्योंकि उसके दिल की सर्दी उसके जिस्म में समा गई। ये सर्दी उसके डोमेन के साथ मिलकर एक पुरस्रार कुव्वत बना रही थी और उसी के साथ उसने 5वां कदम उठाया। इस 5वें कदम के बाद वांग लिन की निगाहें बिजली की तरह थीं जब उसने पहाड़ की चोटी पर टावर को देखा। उसने मुसलसल 5 कदम उठाए और हर कदम जो उसने उठाया उससे पहाड़ से गरजने की आवाजें गूंजती रहीं। 5 कदम उठाने के बाद वांग लिन के गिर्द बेशुमार दरारें पड़ गईं, ताहम टूटने के बजाय वो पुरस्रार तरीके से ठीक होने लगीं। 27 कदम। वांग लिन के ऊपर तैरता हुआ लाइफ एंड डेथ स्क्रोल उसके सर से 3 इंच ऊपर से उसके सर में दाखिल हो गया और उसके ओरिजिन सोल के साथ मुकम्मल तौर पर मिल गया। इस लम्हे वांग लिन के जिस्म से अचानक एक हैरत अंगेज आरा निकली। उसके लंबे बाल बिना किसी हवा के हिलने लगे और उसके गिर्द की बर्फ चक्कर खाने लगी जब वो उससे दूर ढकेली जा रही थी। डोमेन, ये वो चीज़ है जो कोई सोल फॉर्मेशन स्टेज तक पहुंचने पर समझता है और फिर सोल फॉर्मेशन स्टेज के 3 मराहिल में इसकी समझ हासिल करता है, इससे पहले कि वो जिस्मानी शक्ल इख्तियार कर सके। तब तक किसी को सिर्फ काफ़ी कल्टिवेशन और सेलेस्टियल जेड्स की ज़रूरत होती है ताकि अपने जिस्म को एक फ़ानी जिस्म से एक सेलेस्टियल बॉडी में बदल सकें। फिर जब किसी का ओरिजिन सोल उनके जिस्म के साथ मुकम्मल तौर पर मिल जाता है तो वो सोल ट्रांसफॉर्मेशन स्टेज तक पहुंच सकते हैं।
کسی کا ڈومین ایک مکمل جسمانی موجودگی بن جائے گا جب وہ اسے سول ٹرانسفارمیشن سٹیج پر سمجھیں گے۔ تاہم یہ عمل فوراً نہیں ہوتا بلکہ وقت کے ساتھ آہستہ آہستہ ہوتا ہے۔ وانگ لن کا لائف اینڈ ڈیتھ ڈومین ایک بہت ہی نایاب ڈومین تھا اور اسے جسمانی شکل دینا بہت مشکل تھا۔ اب تک وانگ لن کو اسے جسمانی شکل دینے کے بارے میں صرف ایک دھندلا سا اندازہ تھا، اس نے ابھی تک اہم نکات نہیں سمجھے تھے۔ اگر وہ اسی طرح چلتا رہا تو اس کے اسینڈنٹ سٹیج تک پہنچنے کا امکان بہت کم تھا، لیکن آج شیٹرڈ لینڈ آف دا سیلیسٹیلز پر اس کا ڈومین اور اس کے ذہن کی پاکیزگی مل گئے، جس سے وہ اپنی اصل 22 قدم کی حد سے 5 اور قدم اٹھانے میں کامیاب رہا۔ یہ 5 قدم ڈاؤ کی راہ پر اٹھائے گئے قدم تھے جو پیچھے نہ مڑ کر دیکھنے کے عزم سے بھرے ہوئے تھے۔ اگر وہ ایک قدم نہ اٹھاتے تو ٹھیک تھا، لیکن اگر اس نے اٹھایا تو اسے ان سے آگے نکلنا تھا جو ان سے پہلے تھے۔ اس لمحے کو استعمال کرتے ہوئے وانگ لن اپنے ڈومین کو جسمانی شکل دینے میں ایک اہم قدم آگے بڑھانے میں کامیاب رہا۔ حالانکہ اس قدم نے اس کے ڈومین کی سمجھ میں زیادہ اضافہ نہیں کیا یا اس کی کلٹیویشن میں زیادہ اضافہ نہیں کیا، لیکن اس نے اسینڈنٹ سٹیج تک پہنچنے کے لیے ایک بہت اہم راہ ہموار کی۔ ڈومین جسم میں داخل ہوتا ہے۔ ٹاور میں آل سیئر نے ایک گہری سانس لی اور کہا کہ اس بچے میں 100 سال کے اندر اسینڈنٹ سٹیج تک پہنچنے کی امید ہے۔ 27 قدم، وانگ لن نے سوچا۔ وہ محسوس کر سکتا تھا کہ 27 قدم ہی حد تھی۔ حقیقت میں 25ویں قدم پر اس کا ڈاؤ اور ڈومین اپنی موجودہ حد تک پہنچ گئے تھے، لیکن اس کے ڈومین کے جسم میں داخل ہونے اور اس روشنی کی وجہ سے جو اس نے حاصل کی تھی، وہ کچھ اور قدم اٹھانے میں کامیاب رہا اور کل 27 قدم تک پہنچ گیا۔ وانگ لن جانتا تھا کہ وہ 28واں قدم نہیں اٹھا سکتا۔ اگر وہ یہ قدم اٹھاتا تو اس کی ساری کلٹیویشن غائب ہو جاتی اور یہاں تک کہ اس کا اوریجن سول بھی ٹوٹ جاتا۔ ٹھیک اسی لمحے ٹاور کی چوٹی پر 7 رنگوں کی روشنی تیزی سے چمکنے لگی اور 7 رنگوں کے حلقوں میں بدل گئی جنہوں نے پورے پہاڑ کو گھیر لیا۔ اس لمحے پہاڑ کے گرد موجود تمام سردی اچانک غائب ہو گئی۔ وانگ لن کے سامنے برف 7 رنگوں کی روشنی سے چمکنے لگی اور اس کے سامنے زمین سے 7 رنگوں کی ایک قوس و قزح اڑ کر نکلی۔ مجھ سے ملنے اوپر آؤ، آل سیئر کی آواز چوٹی پر موجود ٹاور سے آئی اور یہ شان سے بھری ہوئی تھی۔ وانگ لن کا چہرہ پرسکون تھا جب اس نے ایک گہری سانس لی اور اپنی کلٹیویشن کو تھوڑا سا ٹھیک کرنے سے پہلے قوس و قزح پر قدم رکھا۔ ایک قدم کے ساتھ اس نے قوس و قزح پر قدم رکھا اور دوسرے قدم کے ساتھ اس نے باقی 70 سے زیادہ قدم طے کر کے ٹاور کے دامن میں پہنچ گیا۔ یہ ایک بہت ہی عام سا دکھنے والا ٹاور تھا۔ اس لمحے 7 رنگوں کی روشنی کی شعاعیں ٹاور کے دامن میں جمع ہو گئیں اور آل سیئر کی شکل میں ڈھل گئیں۔ میری ہیونلی فیٹ سیکٹ کا بانی کوئی کلٹیویٹر نہیں بلکہ یہ ہیون فیٹ سپیل ہے۔ میں صرف آسمان کی قسمت کی تلاش کرتا ہوں۔ قسمت کے سپیلز آسمان اور انسان دونوں بنا سکتے ہیں، لیکن جو بھی ہو قسمت ہی اہم ہے۔ میں اتفاق سے پلانٹ سوزوکو سے گزر رہا تھا جب تم اپنے ڈومین کو سمجھ رہے تھے۔ میں نے تمہیں اپنے ڈومین کی اصل تک جاتے ہوئے دیکھا اور میں استعداد سے محبت کی وجہ سے تمہیں ایک شاگرد کے طور پر قبول کرنے کے لیے للچا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے درمیان قسمت تھی، استاد اور شاگرد کی قسمت۔ مین آل سیئر نے اپنی پوری زندگی آسمان کی قسمت کی پیروی کی ہے اور اس لیے میں نے تمہیں اپنے شاگرد کے طور پر قبول کیا۔ اس نقطے پر آل سیئر رکا اور وانگ لن کو دیکھا۔ وانگ لن کے چہرے پر احترام تھا۔ وہ بس وہاں کھڑا رہا اور خاموش رہا۔ تمہارا 27 قدم چلنا میری توقع سے باہر تھا۔ تم نے مجھے مایوس نہیں کیا۔ آل سیئر نے اپنی نظر ہٹائی، اپنا ہاتھ اٹھایا اور ہوا کو پکڑ لیا۔ اس علاقے میں ایک پھٹنے کی آواز گونجنے کے ساتھ آسمان اس معمولی سی پکڑ سے 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، جس سے ایک بہت بڑا شگاف بن گیا۔ شگاف سے 7 رنگوں کی روشنی نکلی اور پورے سیکٹ کو ڈھک لیا۔ اس وقت مین سیکٹ اور 3 پہاڑی اس 7 رنگوں کی روشنی سے ڈھکے ہوئے تھے۔ اسی وقت 7 ڈویژنوں میں سے ہر ایک نے اپنے ڈویژن کے مطابق ایک رنگ کا ہیلو چھوڑا۔ اس لمحے پلانٹ ٹیانیون کا ایک حصہ اس 7 رنگوں کی روشنی سے ڈھک گیا تھا۔ اس تمام 7 رنگوں کی روشنی کے منبع شگاف میں آل سیئر نے ایک 7 رنگوں کی اورا چھوڑی اور مسکرایا۔ اپنی پوری زندگی میں نے 7 رنگوں سے سب سے زیادہ محبت کی ہے۔ اگر تم یہاں 3 پہاڑوں سے سیاہ اور سفید کو بھی شامل کر دو تو 9 رنگ مل کر دنیا کا سب سے خوبصورت منظر ہے۔ اس کے ساتھ ہی آل سیئر کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ اس لمحے پہلے والی تمام نرمی چلی گئی اور اس کی جگہ شان نے لے لی۔ اس نے وانگ لن کو دیکھا اور چلایا، وانگ لن، گھٹنے ٹیکو۔ بنا کچھ کہے وانگ لن نے تیزی سے گھٹنے ٹیکے اور اپنا سر اٹھا کر آل سیئر کو دیکھا۔ آل سیئر کے دائیں ہاتھ نے وانگ لن کی طرف اشارہ کیا اور وہ چلایا، آج میں آل سیئر وانگ لن کو 9 رنگوں کے تحت پرپل ڈویژن کے 7ویں شاگرد کے طور پر قبول کرتا ہوں۔ وانگ لن، کیا تم میرا شاگرد بننے،
सेक्ट के कवानीन की पैरवी करने, हेवनली फेट सेक्ट से गद्दारी न करने, कल्टीवेशन पर तवज्जो देने, ग्रैंड दाव के रास्ते पर चलने और अपना दाव मुकम्मल करने के लिए तैयार हो, तुम मुझे जवाब दो। वोंग लिन की आंखें संजीदा हो गईं। उसने एक पुरअज़म अंदाज दिखाया और कहा, जब तक मास्टर मेरे साथ गद्दारी नहीं करेगा, मैं मास्टर के साथ गद्दारी नहीं करूंगा। जब तक हेवनली फेट सेक्ट मेरे साथ गद्दारी नहीं करेगा, मैं हेवनली फेट सेक्ट के साथ गद्दारी नहीं करूंगा। ये मेरा वोंग लिन का वादा है। ऑलसेयर की आंखें सुकड़ गईं और उसने एहतियात से वोंग लिन को देखा और फिर आहिस्ता से सर हिलाया। उसका बायां हाथ शिगाफ की तरफ बढ़ा और पूरा आसमान अचानक लरज उठा। एक बहुत बड़ा 7 रंगों का अल्टर आहिस्ता आहिस्ता आसमान से नीचे उतरा। ये अल्टर बहुत बड़ा था। जब इसका सिर्फ एक टुकड़ा नीचे उतरा तो वहां कड़कड़ाने की आवाजें आईं, जैसे जमीन इसका वजन बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। अल्टर पर बेशुमार 7 रंगों की लकड़ी की तख्तियां थीं। इस लम्हे ऑलसेयर के बाएं हाथ के इशारे से एक लकड़ी की तख्ती उड़कर बाहर आई और उसकी हथेली पर आ गिरी। ऑलसेयर का नाखून एक चाकू की तरह था। जब उसने तेजी से तख्ती पर कुछ खोदा, प्लेनेट टियान्युन का पहला साल यनवू वोंग लिन को पर्पल डिवीजन के 7वें शागिर्द के तौर पर कबूल किया गया। इसके साथ ही ऑलसेयर ने तख्ती फेंकी और फिर वो बनफशी शोलों में जल गई। ये बनफशी रोशनी की एक किरण में वापस अल्टर की तरफ उड़ गई। अब मैं तुम्हें एक फॉरबिडन टेक्निक सिखाऊंगा। तुम किस किस्म की टेक्निक सीखना चाहते हो? उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।